बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। कुली से अली कुली तक, महरूमियों का अजब सफ़र। ये कॉलम 30 अक्टूबर 1998 को शाये हुआ था। लिखते हैं, गुज़िश्ता दिनों चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे पर जनरल परवेज मुशर्रफ साहब की तकर्री से नाराज़ होकर उनके एक टेक्निकली सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल अली कुली खान ने कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट ले ली। इस सिलसिले में महरूमियों का एक अजीब सिलसिला जो अली कुली खान के दादा से शुरू होता था। इस मौजू पर अजब खान और सूबेदार मेजर अली कुली खान के उन्वान से जनाब खालिद उन्वान साहब ने एक कॉलम 22 अक्टूबर के उम्मत अखबार में शाया हुआ था। मेरे ख्याल में उस मजमून में बहुत से नुकात वजाहत और तस्सीह के मोहताज रह गए हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस पूरे वाक़े को दोबारा तफसील से लिख कर न सिर्फ ये कि बाज़ नुकात की वजाहत कर दी जाए, बल्कि क़याम पाकिस्तान से कबल सूबे सरहद के आज़ाद कबाइल और अंग्रेज़ अफसरान के दरमियान ताल्लुकात की एक दिलचस्प दास्तान भी उन लोगों को सुना दी जाए जो या तो इस वाक़े से वाकिफ़ नहीं है या उसे भूलते जा रहे हैं। खालिद अवान साहब ने अपने मजमून की इब्तिदा अजब खान से की है कि उसने आज़ादी से कबल कोहाट के डिप्टी कमिश्नर की बेटी को अगवा किया। डिप्टी कमिश्नर ने कोहाट छावनी के अंग्रेज कमांडेंट से अपनी बेटी की बाजियाबी के लिए मदद तलब की। इस सिलसिले में मुसलमान सूबेदार मेजर अली कुली खान ने अपनी खिदमात पेश की और अपनी दानाई और बेहतर हिकमत अमली के जरिए उसने लड़की को बाजियाब कराया। अजब खान ने इस लड़की को अपनी बेटी और बहन का प्रोटोकॉल दिया हुआ था, जिसकी तस्दीक उस अंग्रेज लड़की ने बुढ़ापे में पाकिस्तान आकर खुद की। अली कुली खान के इस कारनामे से खुश होकर अंग्रेज बादशाह ने उसे सूबे सरहद में वसी जागीर अता की और इनाम इकराम से नवाजा। अली कुली खान ने अपने बेटों को आला तालीम दिलवाई। उनका एक बेटा हबीबुल्लाह खान पाक फौज में जनरल लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक पहुंच गया और सियासत की वजह से कमांडर इन चीफ के ओहदे से महरूम कर दिया गया। और जनरल हबीबुल्लाह खान के बेटे लेफ्टिनेंट जनरल अली कुली खान दादा के हमनाम भी सीनियर होने के बावजूद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनते बनते रह गए। इस महरूमी पर खालिद आवान ने इस तबसरे के साथ अपना मजमून ख़त्म किया कि मेरी नज़र में नुकसान जनरल अली कुली खान का नहीं बल्कि सूबेदार मेजर अली कुली खान या कुली खान का हुआ, जिसकी सारी मेहनत राय आ गई। गालिबन खालिद अवान साहब को ये बात नहीं मालूम कि महरूमी का शिकवा जनरल हबीबुल्लाह या जनरल अली कुली खान ही को नहीं, बल्कि इस शिकवे की इब्तिदा खुद जनरल अली कुली खान के दादा ही ने की थी। वो भी यही सोचते थे कि उनकी हक तलफी हुई है और उन्हें टरखा दिया गया है। इस तरह अजब खान के बारे में सिर्फ ये कहना कि उसने डिप्टी कमिश्नर की बेटी को अगवा किया काफ़ी नहीं था, बल्कि उसके साथ एक कत्ल भी वाबस्ता था। बहरहाल इन तमाम नुकात की वजाहत के लिए मैं भी अजब खान ही से शुरू करता हूँ। अजब खान इस सदी की इब्तिदा में सूबे सरहद के आज़ाद कबाइली इलाके जवाती नाम के एक गाँव में आफरीदी कबीले के ज़ेली कबीले की शाख बोस्ती खेल में पैदा हुआ। उसकी कम उम्री ही में उसके बाप शेरदिल का इंतकाल हो गया और जब खान और भाई शहजादों के साथ ज़िंदगी दिन इस तरह गुजार रहा था कि जो ही उसने होश संभाला वो पहाड़ों में भेड़ बकरियां चराने के अलावा निशानाबाजी की मशक भी किया करता था। बहुत जल्द उसने इलाके के निशानेबाजों में अपना मुकाम पैदा कर लिया। अब सबसे बड़ी दुश्वारी ये थी कि कोहाट में दर्रे के मिस्त्रियों की बनी हुई बंदूक इस्तेमाल करता था, जिसकी नाल चंद गोलियां चलने के बाद गर्म हो जाती थी। चुनांचे अजब खान को बड़ी शिद्दत के साथ अंग्रेजी साख की बंदूकों की जरूरत पेश आई। इस दुश्वारी का हल अजब खान ने यह निकाला कि अपने साथियों के साथ घूमने फिरने के बहाने वो करीब तरीन शहर कोहाट में आकर सिविल लाइन और कैंटोनमेंट दोनों इलाकों में सरकारी इमारतों पर तैनात संतरियों की नकल हरकत का बगौर मुताला किया करता था। फिर उसने मुख्तलिफ संतरियों पर हमले करके सरकारी राइफलें और बंदूकें छीननी शुरू की। इनमें से बाज बंदूकें वो अपने दोस्तों को देता था और बाज अच्छी कीमतों पर अपने कबीले के लोगों को बेच दिया करता था। एक बार मिस एलिस के अगवा से तकरीबन 3 साल पहले कोहाट में तैनात कर्नल फॉक्स और उसकी बीवी को कत्ल कर दिए गए तो शुबा अजब खान और उसके गिरोह पर किया गया, लेकिन कोई सबूत ना मिला और मामला दबा दिया गया। आखिर जब असले छीनने की वारदातें बढ़ती गईं तो कोहाट के डिप्टी कमिश्नर सीई ब्रेव्स ने इस कबीले पर छापा मारने का फैसला किया। खालिद अवान की ये इत्तला गलत है कि अगवा होने वाली मिस एलिस का बाप डिप्टी कमिश्नर था। बहरहाल इस छापे के लिए डिप्टी कमिश्नर ने बॉर्डर रेजिमेंट के ब्रिगेडियर कमांडर से मदद मांगी
اپریل 1923 میں ایک روز صبح سویرے عجب خان کے گاؤں پر چھاپا مارا گیا۔ گھر گھر تلاشی اور ایک ایک آدمی کی جامع تلاشی ہوئی، عورتوں کو بھی نہ بخشا گیا۔ نہ صرف یہ کہ گھر کے رہائشی حصوں کی تلاشی لی گئی، بلکہ خود اس عمل سے عورتوں کی بے پردگی بھی ہوئی، کچھ اسلحہ بھی برآمد ہوا، کچھ لوگ گرفتار بھی ہوئے۔ عجب خان اپنے کسی دوست کے ہمراہ ایک دوسرے گاؤں گیا ہوا تھا، اس لہٰذا وہ گرفتاری سے محفوظ رہا۔ عجب خان واپس آیا تو اس کی ماں سمیت قبیلے کی تمام عورتوں نے اسے سخت سست کہا اور لعنت ملامت کی۔ واقعے کی تفصیل سن کر عجب خان سر سے پاؤں تک کانپ اٹھا۔ اس نے انتقام لینے کے لیے اپنی ماں کے سامنے قرآن پر حلف لیا، اور یہ انتقام عجب خان نے اس طرح لیا کہ 14 اپریل 1923 کو ڈپٹی کمشنر کرنل بورس کی شمال مغربی صوبے سرحد کے چیف کمشنر وہاں کے گورنر کی تقرری 1932 سے ہوئی۔ سر جان میفی اور بعد ازاں لارڈ گیوی کو اطلاع دی گئی کہ گزشتہ شب بارڈر ریجمنٹ کے میجر ایلس کے گھر پر حملہ کر کے ڈاکوؤں نے اس کی بیوی کو قتل اور بیٹی کو اغوا کر لیا ہے۔ اس وقت تک حملہ آوروں کے نام نہیں معلوم تھے، لیکن بعد میں معلوم ہو گیا کہ وہ عجب خان کے گروہ کا کام تھا۔ عجب خان اپنے 3 ساتھیوں شہزادو سلطان میر اور میر اکبر اور میرک کے ہمراہ مس ایلس کو لے کر رات کی تاریکیوں میں فرار ہو گیا۔ ایک چشمہ فولا ڈھنڈ پار کر کے صبح ہوتے ہوتے وہ لوگ ایک پہاڑی پر چڑھ گئے، جہاں ایک غار میں انہوں نے پورا دن گزارا۔ اس جگہ سے پشاور اور کوہاٹ روڈ پر توپ خانے سمیت فوجی قافلے گزرتے نظر آ رہے تھے، جو یقیناً مس ایلس کو تلاش کر رہے تھے۔ تاہم مس ایلس کے لیے شور مچانا ممکن نہ تھا، کیونکہ اس کا لازمی نتیجہ موت ہوتی۔ رات ہوئی تو یہ گروہ پھر آگے بڑھا۔ اس تکلیف دہ سفر میں مس ایلس کو ایک گدھے کی سواری مہیا کی گئی۔ 15 اپریل کی شام کو 5 بجے وہ لوگ زرغا خوازہ پوزئی یعنی بوڑھی عورت کی ناک نامی پہاڑی کے دوسری جانب پہنچے۔ یہاں کچھ دیر آرام کرنے کے بعد وہ لوگ پھر چلے اور طریفو اور جواد کی شاہ کے درمیان ایک مقام پر وہ لوگ شب بسری کے لیے رکے۔ یہ جگہ شنگت کے قریب ہے، اور دوسرے روز 16 اپریل کو صبح 7 سے پہلے وہ لوگ سفر پر پھر سے روانہ ہو گئے۔ مس ایلس نے اپنے پاؤں زخمی ہونے کی وجہ سے چلنے سے معذوری ظاہر کی، لہٰذا وہ لوگ اسے ایک چارپائی پہ بٹھا کر اپنے سفر کی طرف چل پڑے۔ مس ایلس کو انہوں نے چادر سے ڈھانک رکھا تھا۔ راستے میں بعض مرد اور عورتیں ان سے ملنے آتے تو ایک بوڑھی عورت نے مس ایلس کا چہرہ کھول کر دیکھ لیا۔ اس سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن زبان کی دشواری حائل ہوئی۔ عجب خان نے بوڑھی عورت کو زبان بند کرنے کے لیے کچھ پیسے دیے اور جان چھڑائی۔ 17 اپریل کی صبح وہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے، جہاں گاؤں کے باہر ایک گھر میں مس ایلس کو ٹھہرایا گیا۔ دن بھر وہ لوگ وہاں مقیم رہے، مختلف پہاڑیاں چڑھتے اترتے ہوئے 18 اپریل کی صبح وہ لوگ خانگی بازار نامی ایک گاؤں میں جا کر ٹھہرے۔ اسی اثنا میں کرم ایجنسی کے پولیٹیکل ایجنٹ میجر ہیل نے ایک معتبر قاصد کے ذریعے مس ایلس کو پھولوں کی ٹوکری اور کچھ کپڑے بھیجے۔ مس ایلس نے اسی قاصد کے ذریعے میجر ہیل کو یہ پیغام بھیجا کہ اس کی رہائی کے لیے بہت بھاری زر تاوان کے علاوہ اغوا کنندگان کوہاٹ جیل سے اپنے 3 ساتھیوں کی رہائی کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں۔ خانگی بازار میں 3 دن قیام کے بعد جب خان کا گروہ آگے روانہ ہوا تو رات بھر چلنے کے بعد دوسرے روز انہوں نے صبح جہاں قیام کیا، وہاں مس ایلس کو خان بہادر قلی خان ایکسٹرا اسسٹنٹ کمشنر اور چیف کمشنر کے پرسنل اسسٹنٹ خان بہادر سالار مغل باز خان سے ملنے کی یاد دی گئی۔ پشاور کے افغان مشن ہاسپٹل کی ایک نرس مسز اسٹار بھی اس وفد کے ہمراہ تھیں۔ سرکاری اعلامیے کے علاوہ مختلف مصنفوں نے بھی قلی خان کا نام بغیر علی کے لکھا ہے، یعنی ان کا نام علی قلی خان نہیں بلکہ محض قلی خان تھا۔ اب ان کے پوتے کا نام لیفٹیننٹ جنرل علی قلی خان ہے۔ اس کے علاوہ قلی خان ایک سویلین افسر تھے، ممکن ہے انہیں صوبیدار میجر کا اعزازی عہدہ دیا گیا ہو، جس کا کوئی حوالہ میری نظر سے نہیں گزرا۔ اسی طرح مسز اسٹار کا معاملہ بھی دلچسپ ہے۔ لوگوں نے انہیں نرس لکھا ہے، لیکن سرکاری اعلامیے میں اسے پشاور میڈیکل مشن کی ایک بہت معروف لیڈی ڈاکٹر بتایا گیا ہے۔ غالباً یہی صحیح بات ہے کہ وہ نرس نہیں بلکہ لیڈی ڈاکٹر تھیں، اور غیر معمولی جذبہ خدمت کے تحت اس نے مس ایلس کو نرسنگ مہیا کرنے کے لیے اپنی خدمات رضاکارانہ طور پر پیش کی تھیں۔ تاہم اس پیشکش کو قبول کرنے سے پہلے انگریز افسروں نے نہ صرف یہ کہ اورکزئی اور آفریدی قبائل کے ملک حضرات سے ضمانت حاصل کی، بلکہ مغل باز خان جو خود بھی آفریدی تھے ساتھ جانے کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ یہ قصہ ابھی جاری ہے۔ آج آپ نے پہلی قسط سنی، قلی سے علی قلی خان تک محرومیوں کا عجب سفر، جو 30 اکتوبر کو شائع ہوئی تھی۔ انتظار کیجیے اب اس کی دوسری قسط کا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔